सम ऑफ द इंग्रेडिएंट्स ऑफ तवक्कल पे बात कर लेते हैं. देखें, द रूट ऑफ तवक्कल इज़ रिलायंस एंड डिपेंडेंस. ये मस्ट हैं, मस्ट प्री रेक्विजिट्स हैं. अगर आप कहते हैं मैं अल्लाह पे तवक्कल करता हूँ तमाम मामलात में, तो वो जो जुमला है वो आपके एक्शन से मैनिफेस्ट इस तरह होना चाहिए कि आपके एक्शंस बता रहे हैं कि बंदा वाकई ही अल्लाह पे रिलाई करता है. और मैंने कई लोग देखे हैं जिनके एक्शंस बता रहे होते हैं सुभान अल्लाह. मेरे एक दोस्त हैं, बड़े प्यारे दोस्त, और मैंने उनकी कंपनी में रहते हुए सुभान अल्लाह तवक्कल को बहुत लर्न किया. यानी उनके हर जुमले में कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह वो कह रहे हैं अल्लाह मालिक है, कोई नहीं, अल्लाह संभाल लेगा जी, अल्लाह ने देना है, अल्लाह ने देना है. तो बहुत खूबसूरत मुझे लगता है उनके साथ उठना बैठना, और बड़ा बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा मज़ा आता है माशाल्लाह. तो ये उनके एक्शंस भी बता रहे होते हैं कि वो हर मामले पे अल्लाह पे रिलाई करते हैं. यकीन करें, छोटे छोटे मामलात पे अल्लाह से इस्तिखारा, ये निशानी है. आप एक्शन से शो कर रहे हैं कि मैं अल्लाह पे रिलाई करता हूँ. नेकी मतलब ना तड़प, अल्लाह से डिस्कस करूं, अल्लाह के पास जाऊं, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाऊं हर मामले से पहले, या अल्लाह तू गाइड कर दे, या अल्लाह मुझे नहीं पता आप बता दें या अल्लाह. तो देखें ना, ये वो तरीके हैं प्रैक्टिकल अल्लाह ताला पे तवक्कल बढ़ाने के. सुभान अल्लाह. और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से आजिज़ रह के चलना, और बीइंग कॉन्शियस ऑफ अल्लाह इन एवरीथिंग, इन एवरी मैटर, कि यार अब तुझे पता है, मुझे नहीं पता है, बस मुझे गाइड कर दे. और दूसरा डिपेंडेंस, यानी आपकी लाइफ इस बात की कासी है कि आप अल्लाह पे डिपेंडेंट हैं, और आपके तमाम मामलात अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे डिपेंडेंट हैं, और हम सब डिपेंडेंट हैं टू बी ऑनेस्ट. तो रिलायंस और डिपेंडेंस ये इंग्रेडिएंट्स हैं तवक्कल के. सो तवक्कल देयरफॉर इन्वॉल्व्स बिलीफ, डिपेंडेंस एंड एक्शन. सबसे पहले बिलीफ ऑफ द हार्ट, और उसके बाद डिपेंडेंस अपने जुमलों से भी अदा की जाए कि मेरे लिए अल्लाह काफ़ी है, या मैं सिर्फ़ अल्लाह पे डिपेंड करता हूँ या करती हूँ. और इस्तिखारा का एक पूरा कॉन्सेप्ट मैंने बताया, दुआ वगैरह वगैरह. और फिर एक्शन, अपने एक्शन से भी ये शो किया जाए कि नहीं, मैं अल्लाह पे ही डिपेंडेंट हूँ. तो ये हैं इंग्रेडिएंट्स. अ वाइज मैन वंस सेड, अ तवक्कुल इज़ ऑफ 3 रैंक्स. तवक्कुल के 3 दर्जे हैं. द फर्स्ट इज़ लीविंग द कंप्लेंट. सुभान अल्लाह. इससे हमें समझ आएगा कि तवक्कुल असल में है क्या. फर्स्ट इज़ लीविंग द कंप्लेंट. तवक्कुल, अगर कोई इंसान कहता है कि मैं अल्लाह पे तवक्कुल करता हूँ या करती हूँ, तो सबसे पहले उसे शिकायत छोड़ देनी चाहिए. किस चीज़ की शिकायत? किसी स्कॉलर से एक जो है वो, आई थिंक एक बंदे ने पूछा कि मुझे कैसे पता लगेगा कि अल्लाह मुझसे राज़ी है. तो बड़ा खूबसूरत उन्होंने जवाब दिया कि अगर तुम अल्लाह से राज़ी हो तो अल्लाह तुमसे राज़ी है. अब व्हाट इज़ मेंट बाय इट कि अगर तुम अल्लाह से राज़ी हो, देखो, अगर तुम अल्लाह के फ़ैसलों से राज़ी हो, अगर तुम इस बात से राज़ी हो कि जितना मुझे अल्लाह ने दिया है वो मेरे लिए बेहतरीन है, या जो नहीं दिया वो भी मेरे लिए बेहतरीन है, और तुम इस बात से राज़ी हो कि अल्लाह मेरा रब है, और तुम इस बात से राज़ी हो कि मैं मुसलमान हूँ, तुम इस बात से राज़ी हो कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूँ, और तुम ओवरऑल अपनी जो है ना ज़िंदगी में जो अल्लाह के डिसीजंस हैं उनसे राज़ी हो, तो फिर अल्लाह भी तुमसे राज़ी है. बहुत खूबसूरत जवाब. तो सबसे पहला जो तवक्कल का दर्जा है वो है शिकायत को छोड़ देना. दूसरा दर्जा है सेटिस्फेक्शन, यानी मुतमईन हो जाना, अल्लाह के फ़ैसलों पे मुतमईन हो जाना. ये दूसरा दर्जा है तवक्कुल का. और तीसरा जो दर्जा है वो है मोहब्बत. सुभान अल्लाह. तो पहला है शिकायत छोड़ देना, दूसरा है इत्मीनान, मुतमईन हो जाना, और तीसरा है मोहब्बत. हम में से बहुत से लोग जो है वो दूसरे दर्जे पे आते ही नहीं, अल्लाह माफ़ करे. यानी ज़ाहिर है ईमान की कमज़ोरी है, इंसान है एट द एंड ऑफ द डे. तो बस अल्लाह ताला हम सबको इस्तकामत दे. और अप डाउन होता रहता है ईमान, शैतान हमले करता रहता है, राइट. तो एक ही स्टेट में रहना भी नेचुरल नहीं है. साहबा ने कहा था ना, या रसूलल्लाह आपकी महफिल में होते हैं तो ईमान स्काई रॉकेट होता है, यहाँ से जब जाते हैं तो लगता है हम मुनाफिक हो गए. तो अल्लाह के नबी ने कहा अगर हर वक्त यही स्टेट होती तो फरिश्ते तुमसे मुसाफिया करते. तो ऑब्वियसली इंसान है, नेचुरल है, मायूस भी हो जाता है इंसान, हमला हो शैतान का तो पैनिक भी हो जाता है, शिकायतें भी करने लग जाता है. लेकिन इसको आप याद रखें कि तवक्कल की तरफ वापस आना है इंशाल्लाह. तो शिकायत छोड़नी है और इत्मीनान शो करना है कि अल्लाह मैं राज़ी हूँ. रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीनन व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबीयन. ये 3 बार सुबह शाम कहा गया है ना पढ़ने के लिए. ये हमारी ट्रेनिंग है.
تو اسی وقت بیٹھیں جب آپ مایوسی کی طرف جا رہے ہیں اور نہیں کہہ دیں اللہ کو کہ اللہ تیری طرف سے ہے نا. بس جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے واقعے کے بعد دیکھیں ایک درخت کے نیچے بیٹھے روئے ہمارے نبی, کتنا وہ تکلیف دہ لمحہ تھا, شکایتیں کر دیں ساری کہ اللہ آپ مجھے مت چھوڑیں, ان لوگوں کے حوالے مت کریں, کیوں ان کے حوالے کرتے ہیں, میرے ساتھ زیادتی کریں گے, ساری دل کی بھڑاس نکالی اللہ کے آگے. لیکن اینڈ میں کہا کہ اے میرے رب جب تک تو راضی ہے نتھنگ ایلس میٹرز, جب تک تو راضی ہے کوئی اور چیز میٹر میرے لیے نہیں کرتی. تو یہ ہے سیٹسفیکشن. اور تیسرا ہے محبت. تو اس کو میں تھوڑا سا ایکسپلین کرتا ہوں. ٹو لیو دی کمپلینٹ از اے ڈگری آف پیشنس. ظاہر ہے صابر انسان ہی شکایت کرنا چھوڑے گا, اسی لیے صبر بھی بہت خوبصورت گفٹ ہے, اور صبر اور توکل آپس میں بہت جڑے ہوئے ہیں. اس لیے اللہ کو صابرین سے بھی محبت ہے, اور صبر اللہ سے مانگنا چاہیے, اور صبر کر کے آتا ہے. یہ بات یاد رکھیں. صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سفر کیا جائے, یعنی اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالا جائے اور کچھ کیا نہ جائے, نہیں, یہ صبر نہیں ہے. صبر ہے کہ یو ڈو ایوری تھنگ پاسبل ود اے گڈ ایٹیٹیوڈ اینڈ یو آلسو ویٹ فار تھنگس ٹو بیکم بیٹر. یہ صبر ہے. اور آپ غلط سائڈ پہ نہ چلے جائیں, شکایتوں پہ نہ چلے جائیں, بالکل ہی آپ دین سے نہ ہٹ جائیں, رائٹ, وہ صبر کے منافی ہے. تو صبر, to leave the complaint is a degree of patience. Satisfaction is the calmness of the heart towards what Allah subhanahu wa ta'ala has decreed. اطمینان کا مطلب یہ ہے مطمئن ہو جانے کا کہ آپ کا دل جو ہے وہ مطمئن ہے اور وہ کام ہے, کمپوزڈ ہے کس بات پہ, کہ جو میرے رب نے میرے لیے ڈکری کیا ہے. اور وہ آپ کو سمجھ آ جائے گا, ٹھیک ہے, کہ ایک چیز اب ڈکریڈ ہے, دعا تو ہم کرتے رہیں گے, لیکن اگر چلو دعا سے مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے تو اللہ کی رضا میں راضی ہو جانا چاہیے. اللہ کی ڈکری پہ ہم راضی ہیں, تو اس سے کیا ہوگا کہ انشاءاللہ آپ کو اطمینان ملے گا. اینڈ لو از ٹو لو وٹ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہیز ڈکریڈ فار ہم. یہ بہت مشکل لمحہ ہے کہ اس بات کو پی جانا. ظاہر ہے تکلیف آسان تو نہیں ہوتی. پہلا سٹیپ تو شوق لگتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا, خدا نہ خواستہ کسی کوئی بیماری آ گئی, شوق لگے گا. خدا نہ خواستہ آپ کو پتہ لگتا ہے کہ آپ میں کوئی کمی ہے, کسی بھی چیز کی کمی ہو سکتی ہے, رائٹ, شوق آتا ہے ایک دم. اس سے نیکسٹ اسٹیپ غصہ آ سکتا ہے, اس سے نیکسٹ اسٹیپ ڈینائل آ سکتا ہے کہ ڈینائل پہ چلا جائے انسان, یہ کیسے ہو سکتا ہے, وغیرہ وغیرہ. پھر اللہ معاف کرے اگر انسان اپنے آپ کو صحیح سے کاؤنسل نہ کرے, صحیح سے ان کانسیپٹس پہ نہ آئے توکل والے, تو شیطان کے ہتھے چڑھ جاتا ہے, پھر بہت ہی پٹری سے اتر جاتا ہے انسان, رائٹ. تو اس لیے یہ بڑا مشکل سٹیپ ہے کہ اللہ کے فیصلوں سے محبت کرنا اور اللہ کی جو تقدیر ہے اس سے محبت کرنا کہ یار اب میں راضی ہوں, بس آپ کا فیصلہ ہے نا تو میں راضی ہوں. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دعا نہ کی جائے, انشاءاللہ اس پہ ابھی ہم آتے ہیں. لیکن اینی وے یہ 3 درجات ہیں توکل کے. دا فرسٹ ڈگری از فار دی ascetics, دا سیکنڈ ڈگری از فار دا truthful ones, اینڈ دی تھرڈ ڈگری از فار دا messenger. سبحان اللہ. یہی جو اسکالر ہیں, یہ کتاب ہے ایکچولی التوکل بائی ابن ابی الدنیا, یہ اس میں سے ایک کوٹ ہے. انہوں نے کہا کہ جو پہلی ڈگری ہے, جو پہلا درجہ ہے توکل کا, وہ ہے کہ شکایت ہی چھوڑ دینا. وہ اسیٹکس کے لیے, جو رہبانیت والے لوگ ہوتے ہیں, جو یہ عبادت گزار ہوتے ہیں, خانقاہوں میں آپ کو ملتے ہیں. جو سیکنڈ ڈگری ہے وہ صدیقین کا درجہ ہے, یعنی وہ نیکسٹ لیول ہے نا, وہ عبادت گزار بھی ہیں اور وہ صدیقین بھی ہیں, صدیقین کے اپنے ایٹریبیوٹس ہیں. اور جو تھرڈ درجے پہ آ جاتا ہے, جو محبت کرنے لگتا ہے اللہ کی ڈکریز پہ, جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف ہے کہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے اپنے 2 بیٹوں کو دفنایا, انہوں نے اپنے ہاتھ سے اپنی بیٹیوں کو دفن کیا, لیکن وہ اللہ کی رضا پہ نہ صرف راضی تھے, محبت بھی کرتے تھے, پسند بھی تھے انہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فیصلے. اور یہ بہت بڑا درجہ ہے, اور ظاہر ہے ان کا توکل ہی نیکسٹ لیول تھا کہ میرا رب جو ہے نا اس میں کوئی بہتری ہے میرے رب کی طرف سے, اور میرا رب میرے درجات بڑھائے گا. یہ رسولوں کا اصل میں درجہ ہے, اور اس درجے کو بینچ مارک بنانا ہے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے مثال ہیں. تو ان کا جو لیول تھا توکل کا, اس کو بینچ مارک بنائیں گے تو کہیں پہ پہنچیں گے نا انشاءاللہ. آلدو مشکل ہے, لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.